बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, वफाकी काबीना का अहम तरीन इजलास में क्या फैसले हुए और चीफ जस्टिस के पर काटने के हवाले से किन उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। कल जो अदालत के हुक्म की तामील करते हुए पंजाब के इंतखाबात के हवाले से 21 अरब दिए जाएंगे या नहीं दिए जाएंगे, ये तमाम उमूर पर हम बात करेंगे। और इसके अलावा एक अहम तरीन सवाल ये है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने जो दर्जा हरारत बढ़ गया था अदालत के अंदर, उसको कम करने के हवाले से अपने साथी जजेस के साथ अलग अलग मुलाकातों का सिलसिला शुरू किया है। और उसके अलावा जो है वो मतलब बेंचेस की तश्कील में भी इस बार बड़ा फराख दिली का मुजाहरा किया है। मैं तो समझता हूँ कि हातिम ताई की रूह तक कांप उठी होगी। और इसके अलावा नाजरीन, हम बात करेंगे एक ऐसी आवाज की जो बड़े दिनों के बाद सुनाई दी है। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं चीफ जस्टिस की तरफ से। तो चीफ जस्टिस ने जो सुप्रीम कोर्ट में जो तकसीम पाई जा रही है और जिस तरह दर्जा हरारत में मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है, और ये तवक्को जाहिर की जा रही थी कि पीर से जो अदालती हफ्ता शुरू होगा वो एक जो है वो यूं समझ लें कि एक तबाहकुन होगा या फिर एक तूफानी हफ्ता होगा। लेकिन जो है उस सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए चीफ जस्टिस ने एक राब्ता मुहिम शुरू की है और उन्होंने साथी जजेस से मुलाकातें करना शुरू कर दी हैं। तो नाजरीन, इस हवाले से जो है वो जो खबरें सामने आई हैं उसके मुताबिक जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकसीम के खात्मे के लिए मुशावरत शुरू कर दी है। नाज़रीन, जरा का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस में तकसीम के खात्मे के लिए जो है वो जो मुलाकातों का सिलसिला है उसको मजीद बढ़ा दिया है। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आइंदा हफ्ते के बेंचेस जो इख्तलाफात का तासुर ख़त्म करने और जजेस में इख्तलाफ राय पैदा करने के लिए बनाए हैं। उसके मुताबिक चीफ जस्टिस ने इंतखाबात केस में इख्तलाफी नोट देने वाले जजेस को अपने बेंच में शामिल कर लिया है ना क़यामत की निशानी। मैंने आपको कहा था कि क़यामत की निशानी है। और ये लिखा हुआ है कि जब जस्टिस उमर अता बंदियाल चीफ जस्टिस इज़्ज़तमाब चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल इस तरह करेंगे तो उसको क़यामत की निशानी तस्वर किया जाएगा। तो नाज़रीन, कहते हैं कि कल से शुरू होने वाले हफ्ते में जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस अतर मिनुल्लाह और चीफ जस्टिस के बेंच का हिस्सा होंगे, जबकि जस्टिस काजी फायज ईसा के साथ जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का बेंच बना दिया गया है। इसके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक भी एक ही बेंच में शामिल होंगे और जस्टिस अतर मिनुल्लाह आइंदा हफ्ते जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के साथ बेंच में शामिल होंगे। और चीफ जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस हसन अजहर रिजवी पर मुश्तमिल बेंच भी तश्कील दिया गया है। नाज़रीन, ये बड़ी हैरानकुन बात है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो इस तरह के बेंच तश्कील दिए गए हैं, जिस तरह ये खिचड़ी पकाई गई है, इसमें ये जो जजेस हैं ये बैठेंगे भी कि नहीं, इन बेंचेस का हिस्सा बनेंगे भी कि नहीं, इसका जो अंदाजा है वो हमें कल होगा। तो नाज़रीन, इसके अलावा आज जो है वो छुट्टी के रोज अपना वफाकी काबीना का अहम तरीन इजलास हुआ और अहम तरीन इजलास में इंतहाई अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। और इजलास में तफसीली गौर के बाद ये फैसला किया, मतलब जो पंजाब के इंतखाबात के लिए जो पैसे जारी करने थे इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए, उसकी मंजूरी नहीं दी गई। और जिस चीज़ की मंजूरी दी गई वो ये है कि जो फंड्स का फैसला है वो पार्लियामेंट करेगी और जो मामला है वो रेफर कर दिया गया है पार्लियामेंट की तरफ। अब पार्लियामेंट ये फैसला करेगी, यानी वो पार्लियामेंट जो सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ 2 करारदादें मंजूर कर चुकी है और जिसने वजीर आजम को बाउंड किया है कि आप इस फैसले को नहीं मानेंगे, अब वो पार्लियामेंट जो है वो अखराजात की मंजूरी देगी। बहरहाल देखते हैं क्या होता है। इसके अलावा नाजरीन, जो अहम तरीन मामलात हैं वो है कि जो अदालती जो इस्लाहात का बिल है वो भी आइंदा जो इजलास होगा असेंबली का या जो मुश्तरका जो पार्लियामान का इजलास होगा
اس میں پیش کر دیا جائے گا اور اس کی منظوری لی جائے گی اور صدر کو بھیج دیا جائے گا۔ صدر منظوری دیں یا نہیں دیں، 20 اپریل کو یہ بل خود بخود ایکٹ کی شکل اختیار کر لے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین، جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ جو ہے وہ سیاستدانوں کو مذاکرات کی ہدایات جاری کرنے والے اور مذاکرات کی دعوتیں دینے والے اور اب جو ہے وہ سیاسی معاملات سیاسی طریقے سے حل کرنے کی تبلیغ کرنے والے جو ہے وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اب خود مذاکراتی عمل میں مصروف ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک پہنچتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو کابینہ میں اہم ترین معاملہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ چیف جسٹس کی طرف سے یا سپریم کورٹ کی طرف سے جو حکومت ہے، حکومتی وزراء یا وزیر اعظم یا جو بھی کابینہ ہوگی یا پھر پارلیمان کا جو بھی حصہ ہوں گے، ان کے خلاف توہین عدالت کا جو قانون ہے اس میں ترمیم کر دی جائے گی، یعنی چیف جسٹس کے پر ہی کاٹ دیے جائیں گے تو پھر وہ توہین عدالت کیسے کریں گے۔ تو ناظرین، اس بار بہت بڑی جنگ چھڑی ہوئی ہے اور بہت بڑی جنگ چھڑی ہوئی ہے اور اس جنگ کے اثرات بڑے بھیانک ہوں گے۔ یعنی اب اس وقت کنڈیشن یہ ہے کہ یا تو چیف جسٹس خود بینچ سے الگ ہو جائیں اور تاکہ سکون ہو جائے، اور اگر وہ بینچ سے خود الگ نہیں ہوتے تو پھر جو ہوگا وہ اللہ معاف کرے۔ ناظرین، اس کے علاوہ جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جو وزارت قانون اور انصاف کی طرف سے حکومت کو بریفنگ دی گئی اجلاس میں کہ ریفرنس کے یعنی مس کنڈکٹ کے حوالے سے ریفرنس تیار ہے، حکومت جس وقت چاہے دائر کر سکتی ہے۔ تو بہرحال انتہائی اہم ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو ہوگا ریفرنس، یہ عام شہری کی طرف سے داخل کروایا جائے گا یا پھر پارلیمنٹ کے کسی رکن کے توسط سے یہ جو ہے وہ انفرادی طور پر ریفرنس داخل کروایا جائے گا، اور اس ریفرنس کے حوالے سے تمام مواد فراہم کیا جائے گا۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں آڈیوز اور ویڈیوز کا فرانزک بھی شامل ہوگا، اور اس کے علاوہ اس شخص کو جو وکیل ہے وہ بھی اعلیٰ پائے کا وکیل بھی فراہم کیا جائے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اب جو ہے وہ معاملات کس طرف لے کر جایا جاتا ہے، اور اگر یہ ریفرنس بھی داخل ہو جاتا ہے اور چیف جسٹس کے خلاف پہلے بھی ایک ریفرنس جو ہے وہ جوڈیشل اپنا سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس زیر التوا ہے ابھی، یا زیر غور کہیں یا جو بھی کہیں، وہ ان کی مرضی، سنیں نہ سنیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، جس طرح میں نے کہا کہ مدت کے بعد یعنی بہت دنوں کے بعد ایک کمزور سی آواز لیکن پوری قوت کے ساتھ سامنے آئی ہے، اور وہ ہے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی پوتی فاطمہ بھٹو، شہید میر مرزا بھٹو کی بیٹی۔ ناظرین، ان کا کہنا ہے کہ عمران خان جنرل ضیاء الحق کے سیاسی نظریے کے وارث ہیں۔ انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ وہ عمران خان سے متعلق واٹس ایپ مضامین نہیں لکھتی، اور فاطمہ بھٹو نے کہا کہ عمران خان ضیاء الحق کے بیٹے کے سیاسی ساتھی ہیں اور ضیاء الحق کے سیاسی نظریے کے وارث ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے زندگی میں اس وحشیانہ سیاست کے حق میں ایک لفظ نہیں لکھا اور نہ کہیں گی۔ ناظرین، یقیناً ان کے لیے سیاست ایک وحشیانہ کھیل ہے، کیونکہ اس وحشیانہ کھیل میں انہوں نے اپنا بہت کچھ کھویا ہے۔ ستر کلفٹن نے بہت کچھ کھویا ہے۔ ستر کلفٹن نے لہو دیا ہے اس ملک کو، اور ستر کلفٹن نے جو کچھ برداشت کیا ہے، یا ان بچوں نے جو کچھ برداشت کیا ہے اور جو کچھ برداشت کر کے آج عمر کے اس حصے کو پہنچے ہیں، یہ یقیناً بہت بڑے حوصلے اور دل گردے کی بات ہے۔ ناظرین، مطلب یہ وہی 70 کلفٹن ہے کہ جہاں ذوالفقار علی بھٹو کی میت تو نہیں لائی گئی، لیکن شہید ذوالفقار علی بھٹو کا مسکن یہی تھا۔ یہ وہی 70 کلفٹن ہے جہاں شہید شاہ نواز بھٹو کی میت کو لایا گیا۔ یہ وہی 70 کلفٹن ہے جہاں شہید میر مرزا بھٹو کو لایا گیا، اور مطلب بیگم نصرت بھٹو جس طرح اس دنیا سے گئیں اور جس طرح محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت ہوئی،
اختلافات اپنی جگہ پہ، لیکن ظاہر پھپھی تو تھی ان کی. تو بہرحال ان بچوں نے جو دیکھا جو سہا وہ برداشت کیا. ان کی نظر میں ظاہر ہے کہ سیاست ایک وحشیانہ کھیل ہے اور یہ اس کھیل کا حصہ بھی بننا نہیں چاہتے. ناظرین، اس وقت سپریم کورٹ کی صورتحال کیا ہے؟ یا جس طرح چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب نے بینچز کی جو تشکیل دی ہے، یا وہ ججز جو ناراض ججز تھے یا جنہوں نے خود کو بینچز سے الگ کر رکھا تھا، یا چیف جسٹس ان کو ساتھ لینا بھی مناسب نہیں سمجھتے تھے، تو ان کو بھی اب انہوں نے ساتھ لینا شروع کر دیا ہے. جو آئندہ ہفتے کی جو کاز لسٹ انہوں نے جاری کی ہے اس کے مطابق. تو یہ تمام سچویشن کیا ہے، اور جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے معاملے پر سپریم کورٹ میں کیا ہونے جا رہا ہے، اس پر ہم بات کریں گے. آپ کو سپریم کورٹ کے نامور وکیل ہیں اور آئینی امور کے ماہر بھی ہیں، شبیر شیر صاحب. شبیر صاحب، ویلکم ٹو دا شو. شبیر صاحب، اس وقت جو سچویشن ہے وہ آپ ہم سے زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. سپریم کورٹ کے اندر ایک واضح تقسیم پائی جا رہی ہے. یعنی جو فیصلے آئے ہیں وہ جس طرح ہم نے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ 3-2 کا یا اپنا 3-4 کا 4-3 کا، تو یہ سارے معاملات جو ہیں اس کے بعد جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کا نوٹ آنا اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا نوٹ آنا، ان تمام چیزوں کے بعد اس وقت جو سپریم کورٹ کی کنڈیشن ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ وہ سپریم کورٹ نہیں ہے جس کو کہا جائے کہ غیر جانبدار ججوں پر مشتمل ایک عدالت عظمیٰ ہے. اس وقت یعنی پورے دنیا میں، خاص طور پر پاکستان کی سوشل میڈیا میں اس کے بہت سارے چرچے چل رہے ہیں. اس کی وجہ صرف جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک صوبے میں عدالت عظمیٰ میں ڈومیننسی ہے، وہ ہے پنجاب. اور وہ مینیپولیشن جو کرتے رہتے ہیں، مینیپولیشن وہی جب ان کے اپنے ہی جو ہے نا وہ گلے میں پڑ گئی ہے. اب سندھ سے بھی اگر وہ سپریم کورٹ کے لیے جج بھرتی کرتے ہیں تو پہلے وہ پنجاب سے سندھ میں جو ہے نا وہ ہائی کورٹ سے اپنے ججز جو ہے وہ بھرتی کرواتے ہیں، جیسے منیب اختر کو کروایا تھا. اور اس کی گریجویشن، اس کی پڑھائی لکھائی ساری اس کی لاہور سے تھی. اور پرانا چیف جسٹس جو ثاقب نثار صاحب اس کے رشتے دار تھے، اور چھٹے نمبر پر تھے جونیئر ترین تھے. تو ثاقب نثار صاحب جو ہے نا وہ ہٹ درمی کر کے اس کو سپریم کورٹ لے گئے. اب وہی صاحب زیادہ تر جو ہے وہ کنٹراورشل بنے ہوئے ہیں. باقی ظاہر ہے کہ سندھ کی جو کہا جائے کہ سندھ کا سوائل یا سندھی جج کوئی وہاں پر ہے ہی نہیں. اگر 2 ججز ہیں بھی سندھ کے تو وہ بھی اردو اسپیکنگ ہیں، حسن اظہر رضوی اور محمد علی مظہر صاحب. تو ظاہر ہے کہ وہ اتنی اکثریت میں نہیں ہے، وہ بھی جو ہے وہ زگزیگ ہوتے رہتے ہیں. بلوچستان کے جمال الدین مدو خیل ہے اور فائز عیسیٰ صاحب ہیں. ظاہر ہے کہ وہ تھوڑا بہت اپنا رول پلے کرتے ہیں اپنے بنیاد کی پر کہ وہ ایک صوبے سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کا ایک بیس بھی ہے. تو یہ ساری جو ہے اس وقت جو جنگل چل رہی ہے سپریم کورٹ میں، کرنا یہی ہے ایک تو صوبے سے اکثریت ججوں کی جو ہے وہ تعلق رکھتی ہے، اور اس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے. ابھی اگر جو بینچز بنائی بھی گئی ہے، ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ وہ سینیارٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائی گئی ہوں گی. اس میں بھی چیف صاحب نے یہ دیکھا ہوگا کہ اس کی لابی کے جو ججز ہیں ان کو سینئر بنا کر کے اور ان کی بینچ جو ہے وہ تشکیل کی جائے. تو یہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ بینچز کوئی کامیاب آئیں گی. کل یہ بینچز فیل ہو جائیں گی، کیونکہ ججز جو ہے وہ اس وقت موجودہ چیف جسٹس کے جتنا بھی جو بھی ہے سینیریو اس سے وہ متفق نہیں ہو رہے. ان کے متفق نہ ہونے کی وجہ سے تمام کیسز جو ہے وہ التوا کا شکار ہو رہے ہیں. کرمنل اپیلیں تو پچھلے 2 سال سے چلی ہی نہیں ہے. سول پٹیشنز بھی جو ہے پھر 1 سال سے نہیں چلی. زیادہ سے زیادہ سوو موٹو چلتے رہے ہیں اس چیف جج صاحب کے دور میں. ظاہر سوو موٹو جو ہے نا وہ کوئی عوام کو ریلیف دینے والا پروجیکٹ نہیں ہوتا ہے. تو اس سے صرف اور صرف جو ہے وہ ججز کی فرمائشیں ہیں وہ جو ہے وہ چلتی رہتی ہیں. کورٹ کا اصل کام جو ہے وہ سفر کر رہا ہے اور اس کی وجہ سے عوام سفر کر رہا ہے. اب جب عوام سفر کرے گا اور یہ اس طرح کی جو ہے نا وہ نورا کشتی سپریم کورٹ میں چلے گی تو عوام کا جو عدلیہ پر اعلیٰ عدالتوں پر جو ایمان ہے وہ ختم ہوگا، اور ان کی جو عزت جو ہے وہ احترام جو ہے
वो खत्म होगा कि ये कोर्टें सिर्फ जो है ना वो पॉलिटिक्स का मैदान बनी हुई है, सियासत का मैदान बनी हुई है, उनके पास सियासत के अलावा कुछ भी नहीं है, कोई भी वो अपना आईनी फर्ज जो है वो सर अंजाम नहीं दे रही है। तो इसकी वजह से हम समझ रहे हैं कि कल की मुझे उम्मीद नहीं है कि ये बेंचेस कोई कामयाब होंगी या जजेस इसके फैसले को जो है ना वो कबूल करेंगे, और उसमें भी वही पसंद और नापसंद का मसला होगा, और कई जजेस जो है एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं होते हैं। जब एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं होते और चीफ जज साहब ने अपनी मर्जी की बेंचेस बनाई है तो वो कल फेल हो जाएंगी। हमें नहीं लगता है कि कल बेंचेस चल सकेंगी। अच्छा शबीर साहब, ये जो मतलब चीफ जस्टिस के खिलाफ एक रेफरेंस दाखिल हो चुका है और दूसरा रेफरेंस दाखिल होने जा रहा है, इसके अलावा जो अहम तरीन मामला है वो ये है कि जो है वो जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी के खिलाफ 4 रेफरेंसेस इस वक्त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मौजूद हैं, लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उनको देखना तक गवारा नहीं कर रही, और चीफ जस्टिस कह रहे हैं कि मैंने जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी को साथ में इसलिए बिठाया कि मैं किसी को खामोश पैगाम देना चाहता था। तो अगर जजेस का कंडक्ट ये होगा तो फिर मतलब सुप्रीम कोर्ट की हैसियत क्या रह जाएगी? देखिए, खामोश पैगाम किसको देना चाहते थे, क्या करना चाहते थे? मज़ार अली नकवी तो कंट्रोवर्शियल बन चुके हैं, लाहौर हाई कोर्ट से लेकर के वो कंट्रोवर्शियल है। कई फैसले जो उससे लिए गए हैं, यहाँ तक कि जो उसने परवेज मुशर्रफ का जो फैसला किया उसके पास वो अपील ही नहीं थी, उसके पास वो केस ही नहीं था। जब उसके पास वो केस ही नहीं था तो उसका उसने जो है वो फैसला सुना दिया। तो उससे उसी दौर से लेकर के वो कुछ कुव्वतों का पसंदीदा जज बना हुआ है। जाहिर है कि उनकी कोशिश यही होती है कि जो नाकर्दा काम होते हैं, जो नाजायज काम होते हैं, जो इलीगल वर्क होता है, वो इसी जज साहब से लिया जाता है और वो बखुशी कर लेता है। उसको ये भी कभी जो है ना महसूस नहीं हुआ कि भाई ये मैं काम कर रहा हूँ, जज हूँ, मैं इतने बड़े जो है ना फोरम में बैठ सुप्रीम कोर्ट का जज हूँ, तो लोग मेरे ऊपर अंगुलियां उठाते हैं, उसकी उसको परवाह ही नहीं होती है, बहुत ही ढटाई और दलेरी के साथ वो कर देते हैं। तो दायर के इसी सूरत में रेफरेंसेस जो है ना एक तरफा तो नहीं चल सकेंगे। सारे मेंबर्स जो है ना वो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के वो चीफ जस्टिस के कहने पर तो नहीं है ना। काफी मेंबर ऐसे हैं जो गैर जानबदार हैं और पाकिस्तान बार काउंसिल में भी उसमें मेंबर है, और चारों जो सूबाई काउंसिल हैं वकला की, वो भी जो है ना उसमें मेंबर है। तो जाहिर है कि उसकी मनमानी तो वहां नहीं चलेगी। पाकिस्तान बार काउंसिल तो उसकी जाहिर है कि फेवर का फैसला नहीं देगी, नहीं जो दूसरी बार से है वो देगी, या लॉ मिनिस्टर उसका मेंबर है, अटॉर्नी जनरल उसका मेंबर है, ठीक है ना। ऐसे कई जजेस हैं जो इस वक्त गैर जानबदार भी हैं, वो फायज ईसा के खिलाफ तो फैसला नहीं देंगे। पहले भी जब इनकी अक्सरियत थी और उस वक्त भी जाहिर है कि फायज ईसा के खिलाफ कोई भी केस साबित नहीं कर सके। फायज ईसा आज तक जो है वो गैर जानबदार जज रहा है, और जब भी उसने कोई फैसला दिया तो उसने हक की बात की है, सदाकत की बात की है, एस्टेब्लिशमेंट को उसने बिल्कुल ही पीछे धकेल दिया है, उनका कभी भी कहना नहीं माना है। ज्यादातर तकलीफ जो उससे है वो है एस्टेब्लिशमेंट को, और एस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि ये जब अक्टूबर में यहाँ आएगा तो जाहिर है कि उनकी मनमानियां और बोर्ड के जो फैसले चलते हैं, उनकी जो मर्जी की बेंचेस कॉन्स्टिट्यूट की जाती है, वो बेंचेस भी है उनके कहने पर कॉन्स्टिट्यूट नहीं करेगा, उनके मर्जी वाले फैसले नहीं करेगा जैसे ये पहले करते आए हैं। और किसी भी जाहिर है कि हुकूमत को ये टापिल नहीं करेंगे किसी जो फैसले के जरिए से नवाज शरीफ को उठाया गया। सुप्रीम कोर्ट नहीं था कि वो पहले मामलों में मुदाखलत करे, हुकूमत जो जमहूरी हुकूमत थी उसमें मुदाखलत करे, उन्होंने बिल्कुल ही अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया। तो जाहिर है कि ये जज जो आ रहा है ये गैर जानबदार जज है, ये आइन पर अमल करता है, आइन पर यकीन रखता है, आइन पर ईमान रखता है। तो जाहिर है कि उसके लिए इनको तकलीफ है, लेकिन वो तो उस मंजिल तक पहुंचेगा। पूरे मुल्क के जितनी भी बार्स हैं वो फायज ईसा के साथ हैं। आज तक जितने भी इन्होंने ड्रामे किए, टैक्स के ड्रामे किए, उसकी बीवी पर केस किए, कौन सा केस ये जो है वो कामयाबी से कर पाए? तो सर कभी भी नहीं कर पाए। जो क्रिएटिव रिव्यू है वो कल चीफ जस्टिस ने अपने चैम्बर में रखा है जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ। अब उसको आप क्या समझते हैं कि उसमें क्या हो सकता है? क्या जस्टिस काजी फायज ईसा को अंडर प्रेशर करने की कोशिश है ये?
प्रेशर करने की कोशिशें हैं, लेकिन सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के जितने तमाम मेंबरान शामिल नहीं होंगे तब तक वो रेफरेंस की हियरिंग नहीं हो सकती। वो इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, कैसे वो करेगा? फिलहाल जो है 8 मेंबरों में से जाहिर है कि 4-5 जो मेंबर हैं वो जो है ना लॉ सेक्रेटरी के, अटॉर्नी जनरल है और लॉ मिनिस्टर है, पाकिस्तान बार काउंसिल है, दूसरे जजेस हैं, उनका कोरम ही पूरा नहीं होगा, कैसे वो करेगा चैम्बर में? ये कर ही नहीं सकता। ये दूसरा अपने लिए एक इशू पैदा कर रहा है, अपने लिए एक नया मसला क्रिएट कर रहा है, इलीगल होगा, चैम्बर में हो ही नहीं सकता। रेफरेंस की हेयरिंग जो है ना वो ओपनली होती है, तमाम मेंबर्स जो है ना उनको आगाह किया जाता है और तमाम मेंबर की शिरकत लाजमी होती है, वरना कोरम नॉन जुडाइस होता है। कोरम नॉन जुडाइस में जब ऐसी कोई फैसला नहीं हो सकता, वो इलीगल फैसला होगा, कोई भी उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। अच्छा सर, इस वक्त जिस तरह मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं, पहले हम समझ रहे थे कि शायद ये तकसीम है, अब तकसीम जो थी वो अब वाज़े बगावत की शक्ल अख्तियार कर चुकी है। जिस तरह जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने कल के फैसले में लिखा कि मुतकब्बराना और आमरीत की धुंध में लिपटे अदालती फैसले आइन को बरतरफ नहीं कर सकते, ये बहुत बड़ा और वसी मफहूम रखने वाला जुमला है। तो सर इसको आप किस तरह इंटरप्रेट करेंगे? देखिए, उन्होंने वो बहुत बड़ी बात कर दी है, ये बात उन्होंने आइन के मुताबिक की है, उसने ये बात भी दी है, इस तरह से किसी के लिए भी अच्छा नहीं है। ऐसी चीजें जो है ना पहले ही जो है ना वो जो है पंजाब जो है वो कुश्ती का मैदान बना हुआ है, वहां पर सारे जो है वो गैंग्स ही चल रही है, झगड़ा ही चल रहा है, कोई भी पॉलिटिक्स है वो एक दूसरे के साथ आस्ते हुए और से जो और जजेस जुडिशरी है पंजाब में जो भी मामला है उसकी वजह यही है कि पूरे जुडिशल सिस्टम में उनकी अक्सरियत है। पंजाब जो है उनको फुटाए हुए, इसी सूरत में जाहिर है कि इस वक्त ऐसे लग रहा है जैसे 1971 में पंजाब एक हिस्से के साथ खेला था, अब बाकी हिस्से के साथ पंजाब इसी तरह से खेल रहा है। पंजाब ने तारीख से कोई सबक नहीं सीखा, न पंजाबी दानशरों ने, न पंजाबी जजों ने, न पंजाबी एस्टेब्लिशमेंट ने, किसी ने भी माजी से सबक नहीं सीखा और इस वक्त वही कार्रवाई वही तरीके का यहाँ इख्तियार किए हुए हैं और पूरे मुल्क में जो हर तरह का बहरान पैदा किए हुए हैं। महंगाई का बहरान अलग है और अब इसका जुडिशरी का बहरान अलग है, पार्लियामेंट का बहरान अलग है। 2 सूबों में जो है ना वो पार्लियामेंट गायब है, इलेक्शन से इनकार किए हुए हैं और पार्लियामेंट असेंबली वो रेजोल्यूशन पास किए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, तो जाहिर है कि उसके फैसला कबूल नहीं करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो इस तरह से उन्होंने बिल्कुल बलूदा अखाड़ा बनाया हुआ है। बलूदा जाहिर है कि बनेगा जब तो करेगा, तो वो नहीं दे रहा है, चेतावनी दे रहा है, कह रहा है भाई अस्पताल तुम लोग पैदा कर रहे हो, इससे क्या होगा? ये खिलवाड़ कर रहे हो, आइन के साथ खिलवाड़ कर रहे हो, कानून के साथ खिलवाड़ कर रहे हो। आप अपना काम जो जुडिशियल काम है आपका, जुडिशियल वर्क करो, दूसरे कामों को आप छोड़े, तो उसका समझ ही नहीं रहे, उल्टा उसके ऊपर उसको प्रेशराइज करने के लिए ऐसी भूंडी हरकतें की जा रही है। जी सर देखें, आपने बिल्कुल सही बात की कि पंजाबी एस्टेब्लिशमेंट हो, पंजाबी ब्यूरोक्रेसी हो या पंजाबी जो है वो अदलिया में जो है, इन सब की बात की आपने। और मैं ये इससे आपसे पहले एक प्रोग्राम में कह चुका हूँ कि इन सब ने पाकिस्तान में बहुत बुरी तकसीम पैदा कर रखी है। यानी अगर इमरान खान का डोमिसाइल मियाँ वाली का है या पंजाब का है तो वो जितनी गालियां देना चाहे, जिसको देना चाहे वो दे सकता है। अगर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल पंजाब के हैं तो वो जो करना चाहें वो कर सकते हैं, वो मादर पिदर आज़ाद हैं। तो अगर ये वाला सिस्टम चलता रहा तो फिर पाकिस्तान किस तरफ जाएगा, या फिर हमारे मुल्क का जो अदालती निज़ाम है आप उसको किस तरफ जाते देख रहे हैं? लेकिन अदालती निज़ाम तो रहा ही नहीं, अदालत तो इस वक्त सियासी बनी हुई है। एक पार्ट जो है वो हाइड कर रहे हैं, दूसरी को साफ कर रहे हैं, तीसरी को कोई और साफ कर रहा है। जाहिर है कि यहाँ पर पार्टी बनी हुई है, मुख्तलिफ पार्टियां बनी हुई है, तो अदालत तो बची नहीं है। किसको हम अदालत
اس تو عدالتیں نہیں چل طرح سے ابھی عدالتیں چلی جا رہی ہیں. خاص طور پر موجودہ دور کی چیف عدالت کو باقاعدہ بنا, اس نے جو ہے کرکٹ کا میدان بنا دیا ہے عدالت کو. وہاں پر سوائے اس کے سیاسی گیم کے اور کچھ نہیں ہو رہا. جب میں اسی گیم ہے تو ظاہر ہے کہ آپ کو عدالت نہ دے تو کوئی نام دے, کوئی بلودہ کھاڑا اس کو. اس سے ظاہر ہے صورتحال بنی ہوئی ہے. عوام سفر کر رہے ہیں, عوام کتنی مشکل سے گزر رہے ہیں. مہنگائی کا راہ جو عوام کو کھایا جا رہا ہے اور لوگ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. جو ہے وہ سندھ میں سیلابی اب بھی موجود ہے. پچھلے سال کا فصل نہیں ہو سکا اور اس سال کا جو فصل ہے وہ بھی نہیں ہوگا. کاٹن کا فصل یہاں پر تقریباً جو خیر پور بڑا ضلع ہے اور کاٹن کا مرکز ہوا کرتا تھا, اس میں ظاہر ہے کہ اس پانی زمینوں میں پانی نہیں نکلا ہے. تو ظاہر ہے کہ کورٹوں کو, عدالتوں کو اس طرح توجہ دینی چاہیے تھی کہ ملک کی معیشت کا کیا حال ہو گیا ہے, ملک کی صورتحال کیا ہو گئی ہے. لیکن وہ جو ہے وہ سیاستدان گیم رہے, وہ اپنا کیے ہوئے ہیں کہ یہ بہت اچھا میدان ہے بورڈ آپ کے کھیلنے کے لیے. اس سے جو ہے وہ صورتحال دگرگوں ہو رہی ہے, مسائل پیدا ہو رہے ہیں. جب عدالتی نظام ہی کولاپس ہو رہا ہے, سارا سسٹم کولاپس ہو جائے گا, اس کا پھر ملک کے لیے ملک پر بہت ہی اس کے برے اثرات پڑ رہے ہیں. اور کیا پڑیں گے؟ اور جب اگر کہیں سے دوسری طرف سے کچھ کوئی معاملہ ہوا جیسے 1971 میں ہوا تھا تو اس کا ملک کا تو شیرازہ بکھرا ہوا ہے. اس کے حکمران, اس کی عدلیہ کوئی بھی جو ہے نا اپنے اتحاد میں نہیں ہے, نہ ایک لائن پر ہے, نہ ایک پچ پر ہے, نہ ایک رٹ پر ہے. بہت شکریہ شبیر صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین, جس طرح آپ نے دیکھا یا سنا, یہ اب آئینی امور کے ماہر بھی ہیں اور ظاہر ہے کہ عدلیہ سے ان کا تعلق ہے. تو اس وقت جو عدالتی سچویشن پیدا ہو چکی ہے, جس طرح انہوں نے کہا کہ ہر چیز کا پورے ملک کا شیرازہ بکھر چکا ہے, یعنی عدلیہ جو ہے وہ ایک سیاسی اکھاڑا بنی ہوئی ہے اور جو ججز ہیں وہ اس سیاسی اکھاڑے میں مہرے بنے ہوئے ہیں. کوئی نون لیگ کا بنا ہوا ہے تو کوئی عمران خان کا بنا ہوا ہے. جب ایسی صورتحال ہوگی یعنی بالخصوص وہ ملک جو آلریڈی جو ہے معاشی بحران سے جونج رہا ہو, جو اقتصادی بحران سے جونج رہا ہو, جو سیاسی بحران سے جونج رہا ہو, جو آئینی بحران سے جونج رہا ہو, باقی ایک کسر رہ گئی تھی, وہ ادارہ جو ان بحرانوں کا حل نکال کر دے سکتا تھا وہ خود اس بحران کا شکار ہو گیا ہے. تو ایسی صورتحال میں یقیناً جو ہے وہ آگے چل کے اس کے نتائج کچھ اچھے نہیں نکلیں گے. تو اس لیے جس طرح چیف جسٹس نے درجہ حرارت کو کم کرنے کے لیے ساتھی ججز یا برادر ججز کے ساتھ الگ الگ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کر لیا ہے, تو اس وقت ہونا یہ چاہیے کہ ایک بار سب کو بیٹھ جانا چاہیے. تو بیٹھ کر ہی مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں. بصورت دیگر اگر اسی طرح دست و گریباں رہے تو پھر نہ دست رہیں گے نہ گریباں رہیں گے. تو ناظرین, اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.